रील वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अगर आप इस्लामी तारीख से वाकफियत रखते हैं तो आप ये जरूर जानते होंगे कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से मुलाकात के लिए कोह तूर पर गए थे तो पीछे से इनकी कौम को सामरी जादूगर ने गुमराह कर दिया था और वो एक बछड़े की पूजा करने लगे। ये आज से हजारों साल पहले का वाकया है, लेकिन आपको बताते चलें कि बिल्कुल वैसे ही मनाजिर इस बात होने वाले इवेंट कॉमनवेल्थ गेम्स की इफ्तिताही तकरीब में देखे गए हैं, जहां एक बछड़ा पेश करके पूरी दुनिया से उसकी पूजा करवाई गई। आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह कॉमनवेल्थ गेम्स की आड़ में दजाल की राह को हमवार किया जा रहा है और ये अपने मकसद में किस हद तक कामयाब हो चुके हैं। तो प्यारे दोस्तों, पहले तो आप ये बात अच्छी तरह जान लें कि हम इस वक्त दजाली तहजीब व तमद्दुन के दौर में रह रहे हैं। अगर इस वक्त अमेरिका और यूरोपीय यूनियन पर मुश्तमिल तरक्की याफ्ता मुल्कों की कुव्वत व ताकत और गलबे का जायजा लिया जाए तो आपके सामने दजाल की पूरी तस्वीर बिल्कुल वाज़ेह और नुमायां हो जाएगी। इन गालिब कुव्वतों के हाथ में इस वक्त पूरी दुनिया की बागडोर है और ये कुव्वतें पूरी दुनिया को अपने अहकाम व हिदायत के मुताबिक चला रही हैं। यहां तक कि रिज्क और जिंदगी के तमाम वसाइल इनके कब्जे कुदरत में है। दुनिया को माली बहरान का शिकार करना इनके बाएं हाथ का खेल है। इसी के बारे में जरा से इख्तिलाफ को महसूस करके ये उनकी करेंसी की वैल्यू को एकदम गिरा देते हैं। इसके अलावा दुनिया भर की पावरफुल कंपनियां और इवेंट्स भी इन्हीं के हाथों में हैं, जिनमें से एक कॉमनवेल्थ गेम्स नामी इवेंट है जो इस बार पूरी तरह शैतानी और दजाली मंजर पेश कर रहा था। इन खेलों का आगाज सबसे पहले ब्रिटिश एम्पायर गेम्स के नाम से 1930 में हुआ था, मगर कुछ अरसे बाद इसे तब्दील करके 1978 में कॉमनवेल्थ गेम्स रख दिया गया, जो आज तक बरकरार है। यह इवेंट हर 4 साल बाद मुनक्किद किया जाता है, जिसमें 70 से ज्यादा ममालिक के खिलाड़ी हिस्सा लेते हैं, जिनमें पाकिस्तान के खिलाड़ी भी शामिल होते हैं। इन खेलों की सरबराही दुनिया की सबसे ताकतवर दजाली शख्सियात करती हैं, जो कॉमनवेल्थ गेम्स या इन जैसे मजीद इवेंट्स में इस तरह के इकदाम करते हैं जो दजाल की राह हमवार करने में साजगार साबित हों, जैसा कि अभी हाल ही में होने वाली कॉमनवेल्थ गेम्स की तकरीब में किया गया। याद रहे कि बाइबल में लूसीफर को एक फरिश्ता बताया गया है, लेकिन हकीकत में वो जिनों में से था, जिसे बाइबल के मुताबिक अल्लाह की नाफरमानी करने पर एक टूटे सितारे की मानंद जमीन पर फेंक दिया गया। इसलिए टूटे सितारे की रोशनी को शैतानी रोशनी भी कहा जाता है। अब अगर हम कॉमनवेल्थ गेम्स की इफ्तिताही तकरीब की बात करें तो इसमें भी हम देखते हैं कि कुछ सफेद रोशनी वाले सितारे पूरी दुनिया में आकर गिरते हैं, जो असल में लूसीफर की ताकत को दिखा रहे हैं और ये ताकत दुनिया के हर कोने में पहुंच रही है। इसके बाद दिखाया जाता है कि उन्हीं चमकते पत्थरों में से एक लड़की पत्थर को उठाती है और दुआ करने लगती है, जिसके बाद देखा जा सकता है कि बाकी 72 मुल्कों के लोग भी उन पत्थरों को उठाकर अपने घर में रख लेते हैं, जिसके बाद हम देखते हैं कि ये घर अपनी जगहों से उड़कर कॉमनवेल्थ गेम्स बर्मिंघम इंग्लैंड में पहुंच जाते हैं। इसके बाद वहां एक बड़ा सा लोहे का बछड़ा दिखाया जाता है, जिसे चंद खौफनाक शक्लों वाली औरतें खींचकर मैदान में ला रही होती हैं, जो असल में इसकी गुलाम होती हैं। ये मनाजिर वाज़े तौर पर कबाला जादू की जानिब इशारा करते हैं, क्योंकि उसमें भी शैतान के गुलाम इसे मशवरा देते हैं, लेकिन असल में वो खुद शैतान के गुलाम होते हैं। इस तकरीब में हम आगे चलकर देखते हैं कि यह बछड़ा बहुत गुस्से में है, यहां तक कि इसकी आंखें गुस्से से लाल होती हैं और मुंह से आग निकल रही होती है और ये अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को तबाह करना चाहता है। लेकिन इस दौरान उस बछड़े के सामने वही लड़की आ जाती है जिसने सबसे पहले चमकता सितारा उठाया था। ये लड़की उसको मार्क ऑफ द बीस्ट यानी एक शैतानी निशान दिखाती है, जिसको देखकर उसका गुस्सा बिल्कुल ठंडा हो जाता है और उसकी आंखें भी नॉर्मल हो जाती हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि तमाम के तमाम 72 मुल्कों के लोग उस बछड़े के इर्द गिर्द बैठ जाते हैं और उसे खुश करने के लिए डांस करते हैं, जिसके बाद बाकायदा आग लेकर उसकी पूजा की जाती है और फिर उसे सजदा भी किया जाता है। इसके बाद उसे 72 मुल्कों के झंडों पर खड़ा करके उसका मास्क उतार दिया जाता है और फिर इसके मुंह से एक रोशनी निकलती है जो किसी टावर पर गिरती है और वो तबाह हो जाता है। इसके अलावा भी उस तकरीब में बहुत से ऐसे निशानात दिखाए गए हैं जो सिर्फ और सिर्फ शैतान या दजाल को खुश करने के लिए ही थे। यकीनन ये सब न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की तैयारी है, जिसे पूरी दुनिया पर लागू किया जा रहा है, जिसके बहुत से कवानीन हैं, जिनमें से एक सूद को आम करना भी है। वाज़ेह है कि सूरह फातिहा से लेकर सूरह नास तक अल्लाह ने किसी गिरोह के खिलाफ जंग का ऐलान नहीं किया सिवाय सूद खाने वालों के। अल्लाह फरमाता है कि ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और अगर तुम वाकई मोमिन हो तो सूद का जो हिस्सा भी बाकी रह गया है उसे छोड़ दो।
پھر اگر تم ایسا نہ کرو گے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سن لو۔ اللہ نے قاتلوں، زانیوں، مشرکوں، چوروں، غیبت کرنے والوں، حتیٰ کہ کسی بڑے سے بڑے گناہ کا ارتکاب کرنے والوں کے خلاف اعلان جنگ نہیں کیا، لیکن سود کھانے والوں کے خلاف کیا ہے، کیونکہ اللہ جانتا تھا کہ دجال اور یاجوج ماجوج جب اس دنیا پر اپنے فتنے سے غالب آئیں گے تو ان کی پشت پر ایک مضبوط سودی نظام ہوگا۔ ایک حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ سود اس قدر عام ہو جائے گا کہ ہر کسی تک اس کا غبار ضرور پہنچے گا، یعنی یہ فتنہ پوری بنی نوع انسان کو گھیرے میں لے لے گا۔ لہٰذا آج آپ حرم کی چار دیواری اور مدینہ النبی کے ارد گرد، بغداد کی گلیوں، مشہد کے بازاروں، سید علی ہجویری کی نگری، غرض کوئی جگہ اور مقام دیکھ لیں، آپ کو سودی نظام معیشت کی کار فرمائیاں نظر آئیں گی۔ کرنسی نوٹوں سے اے ٹی ایم مشینوں اور بینکوں کی عمارات تک سب کی سب اس دجالی ورلڈ آرڈر کی گواہی دیتی ہیں، جسے دجالی طاقتوں نے اس دنیا پر نافذ کر رکھا ہے اور جس کا بظاہر کوئی توڑ اس دنیا کو نہیں سوچ رہا، کیونکہ اس کے پیچھے وہ پورا نظام ہے جو ٹیکنالوجی، فوجی طاقت اور ریاستی جبر کے ساتھ سیکولر تعلیم اور اخلاقیات کے ساتھ پنجے گاڑے ہوئے ہیں۔ یہی وہ نظام ہے جس میں صبح کا کفر اور رات کا ایمان بتایا گیا ہے، اور افسوس کے ساتھ ہم اس پورے نظام کے کل پرزے بن چکے ہیں۔ دوستو، یہ تو بہت سے لوگ جانتے ہیں کہ دنیا کی معیشت کو دو ادارے، ورلڈ بینک اور IMF یعنی انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ چلا رہے ہیں۔ یہ بھی لوگوں کو معلوم ہے کہ ان کو عالمی معیشت کی نبض کہا جاتا ہے اور دنیا کی معیشت کا انحصار ان دونوں اداروں پر مانا جاتا ہے، جبکہ یہ بھی سب جانتے ہیں کہ یہ ادارے کس طرح مقروض ملکوں پر دباؤ ڈال کر وسائل پر تصرف اور مقاصد پر اپنی اجارہ داری قائم کرتے ہیں۔ لیکن یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ دنیا کے چلانے والے ان اداروں کو کون چلاتا ہے۔ لہٰذا آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کو انٹرنیشنل بینکرز کا گروپ چلاتا ہے، اور اس گروپ کو فری میسنری کے بگ برادر چلاتے ہیں، جو دجال کے عالمی اقتدار کی راہ ہموار کرنے کے لیے پوری دنیا کی معیشت کو قابو میں رکھنے کے لیے سرگرم ہے۔ کچھ عرصہ پہلے کارپوریشنز کی حکومت نامی ایک کتاب چھپی تھی جو ایک امریکی جوڑے نے لکھی ہے، جو بیرون امریکہ ملٹی نیشنل کمپنیوں کی انسانیت سوز کارروائیوں کو قریب سے دیکھتے رہے اور آخر کار اس بات پر مجبور ہوئے کہ نوکری چھوڑ چھاڑ کر امریکہ واپس جائیں اور اپنے ہم وطنوں کو نادیدہ قوتوں کی کارستانیوں سے آگاہ کریں۔ انہوں نے کرنسی نوٹ کے متعلق لکھا کہ آہستہ آہستہ یہ بھی ختم ہو جائے گا اور پھر اس کی جگہ کریڈٹ کارڈ لے لے گا، پھر کریڈٹ کارڈ بھی ختم ہو جائے گا، جس کے بعد لوگ کمپیوٹر کے ذریعے اعداد و شمار برابر کر سکیں گے، اور بس پھر ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ناظرین گرامی، اس کے بعد سینٹرل بینک، بینک آف انٹرنیشنل سیٹلمنٹ اور ورلڈ بینک کام کرنے کے مجاز نہیں ہوں گے، یہاں تک کہ پرائیویٹ بینک بھی غیر قانونی ہوں گے۔ اس کے علاوہ اجرتوں کے تنازعات کی اجازت نہیں دی جائے گی اور نہ ہی انحراف کی اجازت دی جائے گی، اور جو بھی قانون توڑے گا اسے سزائے موت دے دی جائے گی۔ اشرافیہ طبقے کے علاوہ کسی کے ہاتھوں میں نقدی یا سکے نہیں دیے جائیں گے، بلکہ تمام لین دین صرف اور صرف کریڈٹ کارڈ کے ذریعے ہوگا، یہاں تک کہ قانون توڑنے والوں کے کریڈٹ کارڈ معطل کر دیے جائیں گے۔ جب ایسے لوگ خریداری کے لیے جائیں گے تو انہیں پتہ چلے گا کہ ان کا کارڈ بلیک لسٹ کر دیا گیا ہے، لہٰذا وہ خریداری یا خدمات حاصل نہیں کر سکیں گے۔ اسی طرح پرانے سکوں یعنی موجودہ کرنسیوں سے تجارت کو غیر معمولی جرم قرار دے دیا جائے گا اور اس کی سزا موت ہوگی۔ لہٰذا دوستو، اب ہمیں اس نظام کے لیے مکمل طور پر تیار رہنا چاہیے، کیونکہ کامن ویلتھ گیمز کے بعد اس نظام کو رائج کرنے کا باقاعدہ اعلان کر دیا گیا ہے، جس کے ثمرات بھی ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ تعالی ہر مسلمان کو دجالی فتنے سے اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین